बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम मेरे प्यारे दोस्तों, मेरे भाइयों, मेरे किराने दे अजीम ताजरों, शेख रियाज दा सलाम। आज की जो हमारी वीडियो है उसका मौजू है पंजाब हुकूमत की पॉलिसी और करियाना ताजर। तो इस पे बात करेंगे। उम्मीद है कि आप हमारी वीडियो को सब्सक्राइब भी करेंगे, लाइक शेयर और कमेंट्स में ज़रूर हिस्सा लेंगे। बहुत शुक्रिया। नाज़रीन, सबसे पहले तो मैं मुबारकबाद पेश करना चाहूँगा पंजाब की वज़ीर आला मोहतरमा मरियम नवाज़ साहिबा को कि वो पंजाब के वज़ारत आला के मनसब पे फायज़ हुई। बड़ी खुशी की बात है और पाकिस्तान की पहली खातून वज़ीर आला हैं जो वज़ीर आला के मनसब पे आई हैं। तो बहुत वसी तजर्बा है इनके पास। एक सियासी कारकुन भी हैं, एक सियासी लीडर भी हैं। तो सब और उनके विज़न को मैं बहुत सराहता हूँ कि उन्होंने हलफ उठाने के बाद जो असम्बली के फ्लोर पे पहली तकरीर की, उसमें उनके बयान से एक दर्द और एक अज़म नज़र आ रहा था कि वो पंजाब के लिए कुछ करना चाहती हैं। तो बड़ी अच्छी बात है जिस तरह के पूरा पंजाब एक पुरउम्मीद नज़रों से देख रहा है उनकी तरफ, कि उनकी ख़ानदानी बैकग्राउंड को देखते हुए कि ये पंजाब में वैसी तब्दीलियां लाएंगे जैसे कि इनके पहले दौरे हुकूमत में अवाम की फलाह बहबूद के लिए हुई। तो हम उम्मीद कर सकते हैं कि अल्लाह करे कि मेरा पंजाब खुशहाल हो जाए, सुखी हो जाए, मुश्किलों से पाक हो जाए। और उनके विज़न को भी दाद देनी पड़ेगी कि उन्होंने महंगाई के ख़िलाफ़ सबसे पहला जो एक्शन लिया वो महंगाई के ख़िलाफ़ लिया। बड़ी अच्छी बात है। और लेकिन मुझे उनकी तकरीर में एक मेरे अपने तहफ़्फ़ुज़ात हैं कि उन्होंने जो सबसे पहला बयान दिया, उन्होंने महंगाई की कमर तोड़ने के लिए दिया कि हम महंगाई के ख़िलाफ़ जंग करेंगे। देखें, हुकूमत पंजाब के साथ पंजाब की किराना बरादरी, लाहौर की किराना बरादरी ये खुद चाहती है कि महंगाई कम हो, और इस महंगाई में कमी लाने के लिए ताजर बरादरी ने हमेशा हुकूमत का साथ दिया। वो क्रिसमस बाज़ार हों, वो रमज़ान बाज़ार हों, वो सस्ते बाज़ार हों, वो ईद बाज़ार हों, हमेशा किराना ताजरों ने हुकूमत का साथ दिया। महंगाई सबके लिए यकसा होती है, किराना ताजर भी मुतासर होता है। हमारी खुद ये बहुत कोशिश होती है कि हम कम से कम प्रॉफिट लेके अपनी चीज़ को सेल करें ताकि आवाम को कुछ बेनिफिट दे सकें। बेशक कुछ लोग, हमारे अंदर भी काली भेड़ें होती हैं, लेकिन मैं अपनी वज़ीर आला, मेरे पंजाब की वज़ीर आला, मेरी कौम की बेटी, उसको एक पैगाम इस वीडियो के ज़रिए ज़रूर देना चाहता हूँ कि महंगाई को तोड़ने में, गरीब को सुख देने में, गरीब की फलाह बहबूद के लिए और गरीब को आसानियां देने के लिए किराना ताजर आपके साथ है। लेकिन आपने जो एक्शन लिया है वो आपको गलत गाइड किया गया है कि आपने सबसे पहला जो ऑर्डर जारी किया वो आपने कहा कि पूरे पंजाब के प्राइस मजिस्ट्रेट फौरी तौर पर एक्शन में आए और रेट लिस्ट से ऊपर चीज़ बेचने वालों को सख्त सजाएं और जुर्माने किए जाएं। तो मेरी मोहतरम वज़ीर आला मरियम नवाज़ साहिबा, आपसे गुजारिश है कि किराना ताजर कभी भी महंगाई का ज़िम्मेदार नहीं रहा। अगर किराना ताजर महंगाई का ज़िम्मेदार है तो आप माजी में जाएं। क्या 400-600 वाला थैला आज अगर 1400 का हुआ है तो किराना ताजर ने किया है? अगर 60-100 रुपये वाली दाल आज अगर 200-300-400 रुपये किलो हुई तो क्या किराना ताजर ने की? अगर कंपनियां और घी की कीमतें आसमान पर पहुंची तो क्या किराना ताजर ने महंगाई की? अगर
ہر چیز کی قیمت کو دیکھا جائے تو آسمانوں پہ چلے گی، اس میں کریانہ تاجر کا کوئی گناہ نہیں ہے۔ تو میں آپ سے یہ ریکویسٹ کرتا ہوں کہ آپ بڑے مگرمچھوں کی طرف دھیان دیں۔ کبھی بیوروکریسی نے، کبھی حکومت نے یہ آپ کو بتایا کہ یہ مہنگائی شروع کہاں سے ہوتی ہے؟ آپ نے سب سے نچلے طبقے پہ ہاتھ ڈالا ہے، جو پہلے بہت مظلوم ہے، بے شمار پریشانیوں میں وہ گھرا ہوا ہے۔ تو میں آپ سے استدعا کرتا ہوں، آپ نے اگر ہاتھ ڈالنا ہے تو ان لوگوں پہ ڈالیں کہ جو مافیا ہیں۔ اصل مافیا کون ہے؟ کہ کبھی ہم نے دیکھا ہے کہ ہماری دالیں ساری کی ساری ہم باہر سے منگواتے ہیں۔ پاکستان میں تو اس وقت مقامی دال ہی کوئی نہیں۔ محکمہ زراعت جس پہ اربوں روپے ہم فنڈ جاری کرتے ہیں، اس کی کارکردگی کیا ہے؟ اس نے پاکستان میں پچھلے 10 سالوں میں دالوں کی بڑھوتی کے لیے، دالوں کی بہتری کے لیے کیا اقدام کیے؟ ان اربوں روپے کا پاکستانی پنجاب کی عوام کو کیا فائدہ ملا؟ کیا ہماری پروڈکشن بڑھی؟ کیا ہماری ضرورتیں بڑھی؟ جب ہم نے ہر چیز باہر سے منگوانی ہے تو محترم وزیر اعلیٰ صاحبہ، جب باہر سے منگوائیں گے تو وہ ڈالر کے حساب سے چلے گی۔ اس میں کریانہ کا تاجر تو کچھ نہیں کر سکتا۔ کراچی سے جب وہ لاہور یا پورے پنجاب میں جاتی ہیں تو اس پہ ایکسپینسز پڑتے ہیں۔ جتنے زیادہ ہاتھوں میں چیز جائے گی اتنا پرافٹ تقسیم ہوتا جائے گا۔ تو اگر یہ میرے ملک میں پیدا ہوتی، اگر میرے پنجاب میں ہوتی تو ہمارا بہت سارا ریونیو بچ سکتا تھا، اربوں روپے بچ سکتے تھے، لیکن ہم نے ادھر توجہ نہیں دی۔ ہم نے پیسے غریب تاجر کو مارا، غریب عوام کو مارا۔ تو میری آپ سے ریکویسٹ ہے کہ مہنگائی کا ذمہ دار کریانہ تاجر نہیں ہے بلکہ مافیا ہے۔ امپورٹڈ دالیں ہیں جو ہم ڈالروں میں خریدتے ہیں، اور جب ڈالروں میں خریدتے ہیں تو جب ڈالر بڑھتا ہے تو اس کی قیمتیں بھی فوراً بڑھ جاتی ہیں، لیکن آخر پہ شکنجہ میرے محلے کے دکاندار کو پڑتا ہے۔ اگر آج پورے پنجاب کی ڈی سی لسٹ جاری ہوتی ہے، رمضان قریب ہے، تو صبح اگر دال 500 یا 300 روپے مہنگی ہو جائے تو میرا ریٹیلر دکاندار کیسے افورڈ کرے گا؟ وہ کیسے بیچے گا؟ کیا کبھی کسی نے بڑی منڈیوں، بڑے مگرمچھوں، بڑے مافیا کو اور ان امپورٹر ایکسپورٹر کو پوچھا ہے کہ جو باہر سے دالیں منگوا کے چھوٹی منڈیوں میں بیچتے ہیں ان کے مارجن کا کبھی پوچھا؟ لیکن اگر میرا دکاندار 1 روپیہ زیادہ لے لے تو اس کا پرچہ بھی ہوتا ہے، اس پہ بھاری جرمانے بھی ہوتے ہیں، اس کو گراں فروش بھی کہا جاتا ہے، اس کو ذخیرہ اندوز بھی کہا جاتا ہے۔ تو میرا یہ سوال پھر وہی ہے کہ مہنگائی کا ذمہ دار کریانہ تاجر نہیں ہے، مافیا ہے۔ حکومت کے وقت کو چاہیے ان مافیا کو کنٹرول کرے، ان بڑے مگرمچھوں کو کنٹرول کرے، چھوٹے طبقے پر رحم کرے۔ ہم بھی آپ کے ساتھ ہیں، ہم بھی عوام کی طرح ہیں، ہم بھی عوام کو ریلیف دینا چاہتے ہیں۔ تو امید ہے کہ آپ اس پہ ضرور تعاون کریں گے۔ بہت شکریہ، مہربانی۔